अस्सलाम वालेकुम। KTV के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इलेक्शन जो है वो उरूज पे हैं। मुहिम जो है वो लोगों की तेज़ी से जारी है। अब सबसे बड़ी जो इस वक्त कन्फ्यूजन है या लोगों को ये इस वक्त डर और खौफ है कि क्या बल्दियाती इलेक्शन होंगे या नहीं। गुज़श्ता अब अगर प्रेस स्टेटमेंट देखी जाए तो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी बार बार ये जो अदालती फ़ैसला था कहा जा रहा है, इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से भी कहा जा रहा है जी कि इलेक्शन होंगे। और चूँकि सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन था उसके बाद ये जो है बल्दियाती इलेक्शन 27 नवंबर को होने जा रहे हैं। आज के खुसूसी इंटरव्यू में प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं यूनियन कौंसल पप्पेनाड से डिस्ट्रिक्ट कौंसलर के उम्मीदवार हैं मुफ्ती मोहम्मद उमर साहब, जो कि डिस्ट्रिक्ट कौंसलर के लिए बतौर कौंसलर जो है यहाँ से हिस्सा ले रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपने हमें टाइम दिया। मुफ्ती साहब, सबसे पहला सवाल, इलेक्शन जारी हैं, सियासत में शायद फ़िज़िकली और प्रैक्टिकली पहली बार आपने हिस्सा लिया। क्या दस्तूर और मंशूर लेके आए हैं? क्या आपको सियासत में आने का शौक़ पैदा हुआ? मैं सबसे पहले आपका ममनून हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि आप हमारे पास तशरीफ़ लाए। बात ये है कि ये तो हर आदमी जानता है, सबको मालूम है कि हमारी सोसाइटी में जो करप्शन है वो उरूज पे है। हर साल तरक्याती बजट मंजूर होता है लेकिन वो बजट मुस्तहिकीन तक नहीं पहुंचता। खुसूसन मेरी जो यूनियन कौंसल पप्पेनाड है, अगर इसका तकाबुल आप दीगर यूनियन कौंसल से करवाएं तो इंतहाई पीछे है। तो मैं तो ये आज़म लेके आया हूँ कि हर हकदार तक उसका हक पहुँचाना है और जो तरक्याती जो बजट है उसका ठीक ठीक इस्तेमाल करना है और लोगों की हालत को बेहतर करने के लिए हमने अपने बस में जो कुछ भी हो सका आखिरी हद तक इंशाल्लाह जाएंगे। जिस यूनियन कौंसल से आपका ताल्लुक़ है पप्पेनाड, तो क्या आप समझते हैं कि क्या मसाइल हैं यहाँ पे जिनको लेके आप ले चल रहे हैं और उनके हल के लिए आपके प्लान में शामिल है? अगर आप ये पूछते कि यहाँ पे कौन क्या मसाइल हैं, यहाँ ये मसाइलुस्तान है मेरा इलाका। यहाँ कौन सा ऐसा मसला है कि जो हल शुदा है। अगर आप एजुकेशन की फ़ील्ड में आएँ तो स्कूल्स की इंतहाई बुरी हालत है। अब यकीन जानिए कि पूरी यूनियन कौंसल के लोगों का एतमाद सरकारी स्कूलों से उठ चुका है। उसकी वजह यह है, ना बिल्डिंग्स की कुछ हालत है और ना ही क्लासरूम्स की कुछ हालत है और ना ही जो है दीगर जो स्कूल के हवाले से जो लवाजिमात हैं उनकी कोई पोजीशन है। और इसी तरह जो है हेल्थ का नाम और निशान तक नहीं है। जो फ़र्स्ट एड है वो सिस्टम यहाँ नहीं है। राब्ता सड़कों की इंतहाई खस्ता हाली है, राब्ता सड़कें ना होने के बराबर हैं। पानी की लोगों को तकलीफ़ है और बेशुमार ऐसे मसाइल हैं जिन मसाइल को आज तक जो है उनको हल करने के लिए कोई संजीदा कोशिश नहीं की गई है। जो भी तरक्याती बजट आता है किसी को कोई मालूम नहीं कि वो कहाँ जा रहा है, क्या हो रहा है। मुफ्ती साहब, तरक्याती बजट की आपने बात की तो आज़ाद कश्मीर असम्बली से हर साल तरक्याती जो बजट है मंजूर होने वाला, आई थिंक 23 या 24 अरब रुपये है। तो क्या आप समझते नहीं हैं कि 70 साल इनको मौका मिला है, तो क्या वो बुनियादी वजूहात रही कि इस इलाके में इतनी बड़ी तरक्याती बजट के हवाले से आपको जो असम्बली से मंजूर हो रहा है, लेकिन वही बात आपकी कि मसाइल की आमाज का है ये इलाका और आज़ाद कश्मीर भर में ही तकरीबन ऐसा ही है। तो क्या समझते हैं बुनियादी वजूहात क्या थी? बुनियादी वजूहात ये हैं कि बल्दियाती निज़ाम का ना होना। बात ऐसी है कि हमारे जो कौमी नुमाइंदे जो है वो जो पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, जो हमारे MLAs हैं, अगर वो उनके एक आइन की रूह से उनकी एक तयशुदा ड्यूटी है, एक तयशुदा ज़िम्मेदारी है कि वो आइन साजी करें, आइनी तरमीम करें, कौम को आगे ले जाने के लिए मुख्तलिफ़ पॉलिसीज़ बनाएं, तरक्याती बजट जो है वो तश्कील दें, ये उनकी ज़िम्मेदारी है। अब उन्होंने अपना काम छोड़कर वो काम जो एक लोकल गवर्नमेंट के ज़रिए से किया जाता है, बल्दियाती निज़ाम के ज़रिए से किया जाता है, वो उसमें उलझ गए। तो उसमें उलझ के हुआ ये कि वो काम भी नहीं कर सके और अपने काम को भी भूल भाल गए।
تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر بلدیاتی نظام اپنی اصلی شکل و صورت کے ساتھ قائم کر دیا جائے تو ہماری جو ہے وہ انشاءاللہ ترقی بھی ہوگی، ترقیاتی بجٹ کا استعمال بھی وہ درست ہوگا، اور اختیارات جب نچلی سطح تک منتقل ہوں گے تو انشاءاللہ یہاں پہ بدلاؤ آئے گا۔ آپ کے مقابلے میں 3 کینڈیڈیٹ اور 4 آئی تھنک مضبوط ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون ہے، پی ٹی آئی ہے، پیپلز پارٹی ہے، مسلم کانفرنس ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کیا صورتحال ہے اس وقت؟ آپ نے کمپین کی، لوگوں کے پاس گئے، کیسا رسپانس پا رہے ہیں لوگوں کا؟ دیکھیے، میری یونین کونسل میں 6 وارڈز ہیں، میں ہر وارڈز میں گیا ہوں، اور آپ یقین جانیے کہ لوگوں کا جو رسپانس ہے وہ میری امیدوں سے، توقعات سے بڑھ کر ہے۔ جی، لوگ اس وقت یہ سوچ رہے ہیں کہ یقیناً وہ جماعتیں جنہوں نے 31 سال سے یہاں بلدیاتی الیکشن نہیں ہونے دیے، وہ جماعتیں، وہ لوگ جو آج تک وسائل پہ قابض ہیں، بالادست لوگ ہیں، تو لوگ واقعتاً یہ کہتے ہیں کہ ان سے ان کی امیدیں اٹھ چکی ہیں۔ تو یقیناً جو بالادست طاقتوں کے جو نمائندے ہیں، جو حاشیہ بردار ہیں، وہ لوگوں کے پاس جاتے ہیں، ان کے تحفظات اپنی جگہ پہ ہیں، وہ ایک نیا فیس، نئی قیادت، نیا نظام جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں، اور میں تو بہت ہی پر امید ہوں انشاءاللہ العزیز 27 تاریخ کو ہمارے سارے لوگوں کو ایک سرپرائز ملے گا۔ اچھا مفتی صاحب، آخری سوال، آپ کا منشور میں نے دیکھا بہت وسیع اور جامع منشور ہے، تو وہ یونین کونسل کے مسائل کو لے کے اس کی جو ریسٹرکشن میں آ رہا ہے یا نہیں، ایک الگ بحث ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کو ایک موقع ملتا ہے تو آپ کے کیا اختیارات ہوں گے اور کیا کر پائیں گے لوگوں کے لیے؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر یہ جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ ہے 1990 کے اندر جو یہ ایکٹ منظور ہوا ہے، اس میں جو طے شدہ جو اختیارات جو بلدیاتی نمائندوں کے حوالے سے ہیں، اگر وہ اختیارات دے دیے جائیں جی، تو یہاں پہ بہت بڑی چینج اور بہت بڑا بدلاؤ آ سکتا ہے۔ جی، آئین کے اندر یہ بات طے شدہ ہے کہ اس وقت جو 24 ارب روپیہ جو ترقیاتی بجٹ ہے، اور اس کے علاوہ بھی ایسے سورسز ہیں جس سے جو ہے نا بلدیاتی نظام وہ اپنے پیسے وہ جنریٹ کر سکتا ہے۔ تو اگر ان ساری چیزوں کو سامنے رکھ کر لوگوں کے اوپر خرچ کیا جائے، اور اس میں شفافیت کا جو نظام ہے، وہ شفافیت کا نظام بھی ایک بہترین نظام وضع کر دیا جائے، مثلاً آپ ہر وارڈ کی سطح پہ کمیٹیز بنا لیں، ٹھیک ہے، عوامی کمیٹیز بنا لیں، ان عوامی کمیٹیز کے ذریعے سے، ان کی مشاورت سے ترقیاتی بجٹ کا استعمال کیا جائے تو اس سے بہت بڑی تبدیلی آ سکتی ہے، لوگوں کی محرومیاں دور ہو سکتی ہیں اس سے۔ بہت شکریہ، آج آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین، خصوصی ہمارے مہمان تھے مفتی محمد عمر صاحب، یونین کونسل پپینار سے بطور ڈسٹرکٹ کونسلر آزاد امیدوار ہیں، انتخابی نشان تاج پہ یہ الیکشن جو ہے وہ کنٹیسٹ کر رہے ہیں، کمپین جاری ہے۔ باقی دیگر بھی ہم کوشش کریں گے آزاد کشمیر بھر سے جو نمائندگان ہیں ان سے ہم بات چیت کریں، اور بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے کیا منشور رکھتے ہیں، کیا تبدیلیاں چاہتے ہیں، ہم سکرین پہ آپ کو دکھائیں۔ آج تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہباں۔